السلام علیکم دوستو، آج اتوار کا دن ہے اور میرے بابا ہم لوگ سارے راول ڈیم پہ شکار کرنے گئے تھے مچھلیوں کا، اور یہ راول ڈیم سے میرے بابا نے شکار کیا مچھلیوں کا، اور اب میرے بابا ان کی صفائی کر رہے ہیں۔ اور ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، اور بیل آئیکن کا ضرور دبا دیجیے گا جس سے ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکتی ہے۔ میرے بابا نے اتنی مچھلیاں کر دی ہیں، اتنی مچھلیوں کی صفائی کر دی ہے، کر کے دکھائیں نا آرام سے، اور اتنی ابھی تین رہ گئی بس، یہ دیکھیں گے کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ اچھا، آپ یہ فش کیسا کھانا پسند کرتی ہیں؟ بہت، کیونکہ اس میں بہت پروٹینز ہوتی ہیں اور بہت سارا کچھ ہوتا ہے، اور بہت ٹیسٹی بھی ہوتی ہے۔ لیکن اگر کانٹا پھنس جائے تو؟ تو کانٹے نہ پھنساؤ، کانٹوں کے بغیر کھاؤ۔ دیکھیں جی، یہ ہم نے فش کے اوپر سے اس کے اتار دیے ہیں۔ کھال کہتے ہیں؟ نہیں، فنس کہتے ہیں نا، فنس اتاری ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ جو ہے ساری اس طرف، جو فش بھی اتاری ہیں، ہاں یہ جو اس طرف رکھی ہیں ان کی ہم نے ٹوٹل ابھی صفائی باہر سے کی ہے، اب ہم اندر سے یہ دیکھیں جی، یہ تقریباً بابا جی ان کے اوپر برف لگی ہوئی ہے، ہیں یہ ہم اپنے کچن میں بیٹھ کے صاف کر رہے ہیں چھری سے۔ ان کو کھانے میں جتنا مزہ آئے گا اتنا تو مجھے شکار جا میرے بابا نے کیا تھا تب زیادہ مزہ آیا تھا، کیونکہ ہم سارے گئے ہوئے تھے، اتوار کا دن تھا، چھٹی تھی، یہ دیکھیں جی، یہ لاسٹ پیس ہے جس کی ہم صفائی کر رہے ہیں، اس کے بعد ہم ان کے اندر سے صفائی کریں گے۔ ان کے اندر سے ہم نے یہ ایک دکھایا، اب ان کا ہم باہر، یہ دیکھیں اندر سے بول دیں، ٹائم ہے تو کرسی لے آئی آگے کھڑی ہو کے۔ ٹھنڈ میں تو مچھلی کھانا، سردی میں تو مچھلی کھانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے جی، اور بہت مزہ بھی آتا ہے جب تیز بارش ہو، مچھلی کے پکوڑے کھاتے ہیں ہم لوگ۔ مچھلی کے پکوڑے کون سے ہوتے ہیں؟ میں نے کبھی نہیں کھائے۔ بھائی مچھلی کے پکوڑے ہی بناتے ہیں نا، تل کے مچھلی کھاتے ہیں تو۔ اچھا، کیسا ہے یہ دیکھیں جی، ہم نے یہ ساری ساری فشز کے اوپر سے اتار دیے، یہ اب اس کے اندر سے سراغ، یہ دیکھیں جی،
मुझे क्या होते हैं? ये इसके अंदर बलून होते हैं। बलून? हाँ। खेलने पर। ये इससे तैरती है ना? स्विमिंग में हेल्प करता है इसको ये। अच्छा फिर खेलेंगे इससे मुझे बहुत कुछ पता चला क्योंकि मैंने बुक में पढ़ा हुआ था लेकिन अब इसको पता चल कि ब्लू नहीं इसका नहीं पढ़ा था मैंने ये ब्रीड टू गिल्स वाला मैंने भी पढ़ा है मछलियों का कैसे सांस लेती है सांस लेती है वो यहाँ से लेती है इसके ये जो अंदर वाला हिस्सा है ना इसके मुंह के अंदर वाला हिस्सा इससे ये सांस लेती है बाबा इस मछली का बलून निकाल रहे नहीं सारा है? का बलून निकाल दे रहा हूँ बाबा वो किसका निकाल है वो पहले किसी का निकाल दी हाँ इधर कोई फटी हुई पड़ी है ये पड़ी है फटी हुई बड़ा मजा आया था मैं शिकार में तो ये देखे इसका अंदर वाला नहीं पापा मुझे भी ये देखे जी एकदम फ्रेश पापा हम कौन सा हिस्सा काटते इसके कांटे ये है ना ये इसके अंदर है ना कांटे पापा हम इसका बाहर वाला हिस्सा खाते हैं हम इसका सारा कुछ खाते हैं आंखें तो नहीं खाते ना पापा तो वो तो मुंह के साथ ही अलग हो जाती है हाँ, वो तो वो नहीं उतारना फेस बाबा याद नहीं हमने एक दफा मछलियों के खाना भी डाला था आटा डाला था हमने हाँ आटा मैंने पहले इसको बताया था हाँ पहले इसको बड़ी याद आती है पुरानी बातें ये हम अगली मछली उठाना शुरू हो गए और बाबा बस इसका पेट फाड़ने लगे ओए ओए सॉरी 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 मछली को सॉरी बलून निकल आया निकल दे दे नहीं ना और है अब जे वाली मछली इसका भी अरे बेचारी तो ये देखें हमने ये इसका फिर निकल आया और तकरीबन अब कितनी मछलियां रह गई तीन मछलियां ये देखें ये तकरीबन ये सारी हो गई है और सिर्फ तीन मछलियां नहीं चार ये वाली हो गई है नहीं नहीं तो तकरीबन चार मछलियां रह गई है करने का और इसका ये हाथ लगा दियो दुआ अब तकरीबन तीन हो बाबा निकाल दिया गुब्बारा बाबा मुझे ये देखें इसमें तो सुराख ही नहीं हुआ काट के दिखाएं बाबा एग्जाम से पापा करें और हो गया भाई कितना ब्लड लग गया मछली के ऊपर पापा इसके अंदर में खून ही होता होगा हाँ ना खून ही है जाहिर सी बात है जैसे हमारे अंदर मजाक कर रही हूँ ठीक है बलून फट गया इसका ये अंदर पानी तो नहीं चला गया दिखाए दिखाए मुझे भी ये क्या हो गया इस मछली के साथ ये देखें जी अब मुझे दिखाए बाबा हाँ बाबा आप हमें इसके अंदर वाले कांटे दिखा सकते हैं नहीं ये देखें जी ये कांटे नजर आ रहे होंगे आपको ये पत ये साइड में अब रह गई हैं जी दो मछलियाँ इसे भी करेगी मेरे बाबा और ये इसके फिंस शायद टूटने लगे हैं हाँ टूट फिंस तो टूटी हैं हम फिंस तो अलग कर दूँ बाबा ने
इसका भी फट गया, इसका भी फटा हुआ निकला। अब तक एक मछली रह गई। ना करो बेटे पांव तो नहीं लगाते। और ये सारी मछलियाँ हो गई। अब हम इनको वॉश करेंगे, वॉश होने के बाद इनको कट करके और मसाला लगा के आपको दिखाते हैं। फिर चलें ये देखे, हमने सिंक में मछलियाँ डाल दी, अब इसे धोएंगे, वॉश करेंगे हम इसको। वॉशिंग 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 अलग हो गए। नहीं बाबा मेरी नहीं आ रही, हो गए सारी फिशेस। और अब हम क्या करें बाबा? ओके तो ये देखे, ये देखे हम वॉश कर रहे हैं मछली को। कितनी साफ सुथरी हो गई जी। आ गया ना बाबा, मुझे तो दिखा दे। वाह साफ सुथरी हो गई है हमारी जो है मछली। अभी हम इस जो बाउल से आपको दिख रहा है